अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? जवाब: कुफर और शिर्क सबसे बड़े गुनाह हैं। सवाल: क्या अल्लाह ताला ने कभी किसी जिन को नबी बनाकर भेजा? जवाब: अल्लाह ताला ने कभी किसी जिन को नबी बनाकर नहीं भेजा। सवाल: कौन सी मस्जिद में नमाज पढ़ना जायज़ नहीं? जवाब: जो किसी कब्र पर बनाई गई हो। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर कोई किताब तो नाजिल नहीं हुई, अलबत्ता साहिफ नाजिल हुए थे, इनकी तादाद बताएं। जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर कोई किताब तो नाजिल नहीं हुई, अलबत्ता 21 साहिफ नाजिल हुए थे। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर कौन लाया था? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर हज़रत जब्राइल अलैहिस्सलाम लाए थे। सवाल: जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले कौन से नबी खोलेंगे? जवाब: जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोलेंगे। सवाल: तौबा के दरवाजे खुले हैं, लेकिन किस वक्त तौबा कबूल नहीं होती? जवाब: तौबा के दरवाजे खुले हैं, लेकिन मौत के वक्त तौबा कबूल नहीं होती। सवाल: क्या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुर्गी का गोश्त खाया है? जवाब: जी हाँ, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्गी का गोश्त खाया है। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम किस नबी के बेटे थे? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। सवाल: इंसानी तारीख का सबसे लंबा सफ़र कौन सा है? जवाब: इंसानी तारीख का सबसे लंबा सफ़र मेराज शरीफ का है। सवाल: वो कौन सी अज़वाज रसूल हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात ज़ाहिर में ही इंतकाल फरमा गई थी?
جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اور حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ظاہر میں ہی انتقال فرما گئی تھیں۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا کیسا ہے؟ جواب: اللہ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا شرک ہے۔ سوال: دنیا کی وہ کون سی مسجدیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے نبیوں نے اپنے ہاتھ سے تعمیر کروایا؟ جواب: دنیا کی وہ مسجدیں جن کو اللہ تعالیٰ کے نبیوں نے اپنے ہاتھوں سے تعمیر کروایا: بیت المقدس حضرت سلیمان علیہ السلام، مسجد نبوی اور مسجد قباء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: وہ کون سے نبی تھے جن کے سر کے بالوں میں تمام جسم کی طاقت تھی؟ جواب: حضرت شمعون علیہ السلام کے سر کے بالوں میں تمام جسم کی طاقت تھی۔ سوال: اگر آپ کے اندر یہ 7 علامات ہیں تو سمجھ لیں آپ تیزی سے بوڑھے ہو رہے ہیں۔ جواب: ہر وقت تھکاوٹ رہنا، یادداشت متاثر ہونا، جوڑوں میں درد رہنا، آنکھوں کے گرد ہلکی اور آنکھوں کے گرد کی جلد لٹک جانا، فوکس کرنے میں دشواری ہونا، کسی چیز پر دماغ کا نہ ٹک پانا، اسی خوراک کو ہضم کرنے میں دشواری ہونا جو آپ پہلے آرام سے کھا لیا کرتے تھے، وزن کا دن بدن بڑھتے جانا۔ کیا آپ جلدی بوڑھے تو نہیں ہو رہے؟ سوال: اصحاب فیل کا واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے کتنے دن پہلے پیش آیا تھا؟ جواب: اصحاب فیل کا واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے 55 دن پہلے پیش آیا تھا۔ سوال: وہ کیا ہے جو انسان اپنی زندگی میں سب سے زیادہ سنتا ہے؟ جواب: اپنا نام ہے جو انسان اپنی زندگی میں سب سے زیادہ سنتا ہے۔ سوال: ہجرت مدینہ کی رات آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر کون سوئے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ سوال: فوتیفار جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا اس کا لقب کیا تھا؟ جواب: فوتیفار جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا اس کا لقب عزیز تھا۔ سوال: اسلام عدل و انصاف کی کیا فضیلت بیان کرتا ہے؟ جواب: ایک گھڑی کا عدل 70 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ سوال: نماز چاش میں کم از کم 2 رکعتیں ہوتی ہیں، زیادہ سے زیادہ کتنی ہوتی ہیں جو کہ افضل بھی ہیں؟
जवाब, नमाज चाश में कम से कम 2 रकअतें होती हैं, ज्यादा से ज्यादा 10 होती हैं, जो कि अफजल भी हैं। सवाल, बछड़े की पूजा करने वालों के लिए अल्लाह पाक ने क्या सजा मुकर्रर की? जवाब, आपस में लड़कर एक दूसरे को कत्ल करें। सवाल, अबू सुफियान बिन हरफ ने बदर की शिकस्त के बाद मक्का मुअज़्ज़मा में क्या मनाती करार दी? जवाब, अबू सुफियान बिन हरफ ने बदर की शिकस्त के बाद मक्का मुअज़्ज़मा में मनाती करार दी कि कोई शख्स अपने मकतूलों पर नोहा ना करे, वरना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके साथी हम पर हंसेंगे। सवाल, कुरान मजीद में कुल कितने पैगंबर का जिक्र आया है? जवाब, कुरान मजीद में कुल 25 पैगंबर का जिक्र आया है। सवाल, मुसलिमा कज़ाब के साथ जंग कहाँ हुई? जवाब, मुसलिमा कज़ाब के साथ जंग यमामा में हुई। सवाल, दुनिया के सबसे बड़े जनाजे में कितने अफराद शरीक थे? जवाब, दुनिया के सबसे बड़े जनाजे में 40 लाख अफराद शरीक थे। सवाल, मुस्लिमा कज़ाब के खिलाफ जंग में कितने मुसलमान शहीद हुए? जवाब, मुस्लिमा कज़ाब के खिलाफ जंग में 1200 मुसलमान शहीद हुए। सवाल, कुरान पाक में मक्की सूरतों की तादाद कितनी है? जवाब, कुरान पाक में मक्की सूरतों की तादाद 86 है। सवाल, हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने कौन सा रुकन इस्लाम छोड़ा तो कुफर में गया? जवाब, हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने नमाज को छोड़ा इसने इस्लाम छोड़ा तो कुफर में गया। सवाल, किस सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों के साथ उड़ते देखा? जवाब, हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह अन्हु को उड़ते देखा, इसी वजह से इनको तैयार कहते हैं। सवाल, सामरी ने बछड़ा कितने दिनों में बनाकर तैयार किया था? जवाब, सामरी ने बछड़ा 3 दिन में बनाकर तैयार किया था। सवाल, ये किसका कौल है कि जिस कौम ने बाहिमी मशवरा किया था इस कौम ने फला पाई?
جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جس قوم نے باہمی مشورہ کیا اس قوم نے فلاح پائی۔ سوال: سری لنکا کے لوگ مگر مچھ کے جسم کے کس حصے کی پوجا کرتے ہیں؟ جواب: سری لنکا کے لوگ مگر مچھ کے دانت کی پوجا کرتے ہیں۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جو بغیر غسل جناب غزوہ احد میں شریک تھے اور غسیل ملائکہ کے لقب سے مشہور ہوئے؟ جواب: حضرت حنظلہ بن عمیر رضی اللہ عنہ بغیر غسل جنابت غزوہ احد میں شریک تھے اور غسیل ملائکہ کے لقب سے مشہور ہوئے۔ سوال: صاحب الحوت اور ذو النون یہ دونوں القاب کس پیغمبر کو ملے؟ جواب: صاحب الحوت اور ذو النون یہ دونوں القاب حضرت یونس علیہ السلام کو ملے۔ سوال: طلاق کی معروف اقسام کتنی اور کون کون سی ہیں؟ جواب: طلاق کی دو اقسام ہیں، طلاق رجعی اور طلاق بائن۔ سوال: سورج گرہن کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب: سورج گرہن کا دوسرا نام کسوف ہے۔ سوال: خدا تعالیٰ کے سوا اور کون سی چیز قدیم ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ اور اس کی صفات کے علاوہ کوئی چیز قدیم نہیں۔ سوال: سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جواب: کفر اور شرک سب سے بڑے گناہ ہیں۔ سوال: بتائیں پاجامہ اور کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب: پاجامہ اور کنگھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال: حضرت شیس علیہ السلام کی طرف حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی بار آئے؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام کی طرف حضرت جبرائیل علیہ السلام 4 مرتبہ آئے۔ سوال: کون سا جاندار آسمان سے آنے والے فرشتوں کی آواز سنتا ہے؟ جواب: مرغ آسمان سے آنے والے فرشتوں کی آواز سنتا ہے۔ سوال: سب سے زیادہ عرصہ کس نے خلافت کی؟ جواب: سب سے زیادہ عرصہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے خلافت کی۔
सवाल, सन हिजरी का आगाज किसने किया? जवाब, सन हिजरी का आगाज हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने किया। सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम किस इलाके में दोबारा आबाद हुई? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम दजला व फरात में दोबारा आबाद हुई। सवाल, इस्लाम में ज़रई पैदावार पर कौन सा टैक्स लागू होता है? जवाब, इस्लाम में ज़रई पैदावार पर उशर लागू होता है। सवाल, यजीद ने कितना अरसा हुकूमत की? जवाब, यजीद ने 3 साल 8 माह हुकूमत की। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे की वफ़ात पर इनको जड़ कटा का ताना देने वाला कौन था? जवाब, आस बिन वाइल और अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जड़ कटा कहा जब आपके साहबजादे का इंतकाल हुआ। इस पर अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमाई। तर्जुमा, बेशक तेरा दुश्मन ही जड़ कटा है। सवाल, किस साबिया रजी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों का इमाम बनाया था? जवाब, हज़रत उम्मे वर्का बिनते अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों का इमाम बनाया था। सवाल, दुनिया के लघवी मायने क्या हैं? जवाब, दुनिया के लघवी मायने करीब की चीज़ है। सवाल, सबर के लघवी मायने क्या हैं? जवाब, सबर के लघवी मायने हैं रोकना या सहारना। सवाल, सबसे पहले कागज पर किसने लिखा? जवाब, सबसे पहले कागज पर हजाज बिन यूसुफ ने लिखा। सवाल, हजरत जालूत की वफात के बाद कौन बनी इसराइल का बादशाह बना? जवाब, हजरत जालूत की वफात के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने। सवाल, जुम्मे के लिए गुस्ल सबसे पहले किस नबी ने किया था? जवाब, जुम्मे के लिए गुस्ल सबसे पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया था। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कबल किस यमनी हुक्मरान ने मक्का पर हमला किया?
जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कबल यमन के हुक्मरान इब्राहिम ने मक्का पर हमला किया। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला उम्रा कब अदा किया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला उम्रा सन 7 हिजरी में अदा किया। सवाल: हदीस के मुताबिक नज़र बद लगने की क्या पहचान है? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में एक लड़की देखी जिसके चेहरे पर काले धब्बे पड़ गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस पर दम करा दो क्योंकि इसे नज़र बद लग गई है। सवाल: सबसे पहले शायर जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नज़म लिखी, इसका नाम बताएं। जवाब: सबसे पहले शायर जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नज़म लिखी, इनका नाम हसान बिन साबित था। सवाल: रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी के पाए कब तनावल फरमाते? जवाब: उम्मुल मोमिनीन सैयदा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि हम कुर्बानी के गोश्त में से पाए इकट्ठे करके रख लेते थे, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 दिन बाद तनावल फरमाते थे। सवाल: सन हिजरी जारी करने का फैसला किसने किया? जवाब: फारूक आजम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सन हिजरी जारी करने का फैसला किया। सवाल: वो कौन सा गुस्ल है जिसमें सिर्फ एक फर्ज होता है? जवाब: मुर्दे का गुस्ल। सवाल: पुल सिरात कहाँ वाक़या होगा? जवाब: पुल सिरात मैदान हशर में वाक़या होगा। सवाल: अरकान इस्लाम कितने हैं? जवाब: अरकान इस्लाम 5 हैं। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अच्छी इबादत किसे कहा है? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अच्छी इबादत तिलावत कुरान को कहा है। सवाल: ज़बूर कब नाजिल हुई? जवाब: ज़बूर तौरेत के 482 साल बाद नाजिल हुई। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक किसने खो दी?
جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لحد مبارک حضرت طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ نے کھو دی۔ سوال: کون سا عمل کرنے سے گھر کی عورتیں پاک دامن ہو جاتی ہیں؟ جواب: مسواک کے فضائل میں اس بات کا بھی ذکر ہے کہ تم مسواک کرو تمہارے گھر کی عورتیں پاک دامن بن جائیں گی۔ سوال: جلد بازی کرنا کس کی صفت قرار دی گئی ہے؟ جواب: جلد بازی کرنا شیطان کی صفت قرار دی گئی ہے۔ سوال: کون سی مسجد ہے جہاں سال میں صرف 2 ہی فرض نمازیں پڑھی جاتی ہیں؟ جواب: مسجد نمرہ ہے جہاں سال میں صرف 2 ہی فرض نمازیں پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: اعمال نامہ لکھنے والے فرشتے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: اعمال نامہ لکھنے والے فرشتوں کو کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ سوال: وہ کون سی صورت ہے جس کا ایک رکوع مکہ میں اور دوسرا رکوع مدینہ میں نازل ہوا؟ جواب: سورت مزمل ہے جس کا ایک رکوع مکہ میں اور دوسرا رکوع مدینہ میں نازل ہوا۔ سوال: کس نبی کے والد بھی پرندوں کی بولی سمجھ لیتے تھے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد حضرت داؤد علیہ السلام بھی پرندوں کی بولی سمجھ لیتے تھے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔